अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स आज फिर हम इन्फॉर्मेशन टेक में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं जिसका टॉपिक बहुत ही ईमान फ़रोज़ और ईमान को ताज़ा करने वाला है कि किस तरह अल्लाह पाक की ज़ात मरने के बाद इंसान को दोबारा ज़िंदा करेगी और इस वाहिद यकता के लिए कोई भी काम मुश्किल नहीं है, वो हर चीज़ पर कादिर है। इस वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे कि किस तरह अल्लाह पाक ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को 100 साल तक सुलाए रखा और फिर किस तरह गधा दोबारा ज़िंदा हुआ और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को इनके अहले खाना ने देखकर इनसे क्या क्या सवालात किए। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के जलीलुल क़द्र पैगम्बरों में से एक पैगम्बर हैं। आप अलैहिस्सलाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। आपका ज़माना बनी इसराइल की कैद बाबल से रहाई के बाद का है, यानी 6ठी सदी ईस्वी का ज़माना है। आप अलैहिस्सलाम ना सिर्फ काहन ही थे बल्कि शरीयत मौसवी के आलम भी थे और एक माहिर कातिब होने की वजह से लोगों में बड़ी कदर व मंज़रत की नज़र से देखे जाते थे। आप अलैहिस्सलाम बड़े नेक और खुदापरस्त आदमी थे। बाइबल की एक किताब अज़रा भी आपके नाम से मंसूब है। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद और बनी इसराइल के अंबिया में से थे। अल्लाह पाक ने आपको हज़रत सुलेमान के बाद और हज़रत ज़िक्रिया से पहले मबूस फरमाया था। कुरान करीम में आप अलैहिस्सलाम का जिक्र कुछ इस तरह मिलता है। तर्जुमा: और यहूद ने कहा उज़ैर अल्लाह के बेटे हैं और नसारा ने कहा मसीह अल्लाह के बेटे हैं। ये इनका कौल है जो अपने मुंह से निकालते हैं। ये इन लोगों के कौल से मुशाबहत करते हैं जो पहले कुफर कर चुके हैं। अल्लाह इन्हें हलाक करे, ये कहाँ बह के फिरते हैं। फ्रेंड्स, 6ठी सदी कबल मसीह की बात है जब बनी इसराइल की सरकशी, नाफरमानियाँ और मुशरकाना हरकतें हद से तजावुज़ कर चुकी थीं। हर तरफ जुल्म जबर, फसाद और लूट मार का बाजार गर्म था। अल्लाह ताला ने इस ज़माने के पैगम्बरों के ज़रिए बनी इसराइल को मुतरब्बिय फरमाया कि अपनी बुरी हरकतों से बाज आ जाएं, वरना गुज़िश्ता कौमों की तरह इन्हें भी अज़ाब इलाही का सामना करना होगा। बार बार तनबीह के बावजूद जब इन पर कोई असर ना हुआ और इनकी बदमालियाँ रोज़ बरोज़ बढ़ती चली गईं, तो कौम मालका का एक ज़ालिम सफ़ाक बादशाह जिसका नाम बख्त नसर था, बाबल से एक बड़ी फ़ौज के साथ आंधी तूफ़ान की तरह रास्ते की हुकूमतों को पामाल करता हुआ फ़लस्तीन की तरफ बढ़ा और थोड़े ही अरसे में फ़लस्तीन की ईंट से ईंट बजा दी। तुरात के मुताबिक 40,000 से ज़ायद उलमा कत्ल कर दिए गए, यहाँ तक कि वहाँ तुरात का एक भी आलिम जिंदा ना बचा। इसके साथ ही बख्त नसर ने बनी इसराइल के 80,000 अफराद को कैदी बनाया और इन्हें बेर बकरियों की तरह हकां कर बाबल ले गया, जिनमें हज़रत उज़ैर भी शामिल थे जो उस वक़्त नौउम्र थे। बख्त नसर के हुक्म पर इसकी खूनखार फ़ौज ने बैतुल मुक़द्दस में हज़रत सुलेमान की तमाम बाक़ियात को तबाह व बर्बाद कर दिया। अज़ीमुश्शान महलात खंडरात में तब्दील कर दिए गए। हैकल सुलेमानी में मौजूद तमाम वसीओ अरीज़ और नादरो नायाब कुतुब से मुज़य्यन कुतुब खाना जला कर राख कर दिया, जिसमें तुरात के असल नुस्खे भी शामिल थे। नेज़ सबूत सकीना भी कहीं गायब कर दिया गया। तुरात के मुताबिक अल्लाह पाक ने इस ज़ालिम जाबर बादशाह पर अज़ाब नाज़िल किया और इसकी शक्ल मसख कर दी। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम एक तवील अरसे तक दीगर इसराइलियों की तरह बाबल में कायद रहे और फिर अल्लाह ने 40 साल की उम्र में आप अलैहिस्सलाम को मनसब नबूवत पर सरफराज कर दिया। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को जब बाबल की असीरी से निजात मिली, बहुक्म खुदाबंदी दोबारा बैतुल मुक़द्दस तशरीफ़ ले आए। उस वक्त तुरात का कोई हाफिज़ जिंदा ना था और ना ही तुरात का कोई नुस्खा मौजूद था। आप अलैहिस्सलाम को फ़िक्र लाहक हुई कि अब अल्लाह ताला के कलाम को लोगों तक कैसे पहुँचाया जाए। चनाचे इन्होंने इसराइलियों को जमा किया और चूँकि आप अलैहिस्सलाम ने बचपन में ही तुरात हिफ़्ज़ कर ली थी, लिहाजा इसे उन सब के सामने पढ़ कर तहरीर करवाया। बात इसराइली रवायात में है कि जिस वक्त उन्होंने बनी इसराइल को जमा किया तो सबकी मौजूदगी में आसमान से 2 चमकते हुए शहाब उतरे और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के सीने में समा गए। तब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को अज़ सरे 9 तुरात मुरत्तब करके अता फरमाई। जब वो इस अहम काम से फ़ारग हुए तो बनी इसराइल ने इंतहाई हसरत का इजहार किया और इनके क़ुलूब आप अलैहिस्सलाम की कदर व मंज़लत बढ़ गई। लेकिन फिर वक्त के साथ साथ इनकी ये मोहब्बत व अक़ीदत गुमराही में बदल गई, यहाँ तक कि बनी इसराइल ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहना शुरू कर दिया। इब्ने असाकिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत इब्ने अब्बास के हवाले से रवायत नकल की है कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन सलाम से सवाल किया कि इस फरमान इलाही का क्या मतलब है। तर्जुमा: और यहूद ने कहा कि उज़ैर अल्लाह के बेटे हैं। ये यहूद ने क्यों कहा? अब्दुल्ला बिन सलाम ने फरमाया कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल की खातिर पूरी तौरात हिफ़्ज़ कर ली, जिस पर उन्होंने कहा मूसा अलैहिस्सलाम भी इतनी ताकत नहीं रखते थे कि बगैर किताब के पूरी तौरात सुना सकें और पेश कर सकें, जबकि उज़ैर अलैहिस्सलाम ने हमारे पास पूरी तौरात बगैर लिखी और बगैर किसी किताब के ले आए। इसी वजह से बनी इसराइल अलैहिस्सलाम के कई गिरोह इस बात के कायल हो गए कि उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। कुरान पाक में किस्सा कुछ यूँ बयान हुआ है। कुरान करीम की सूरतुल बकरा में इरशाद बारी ताला है, और फिर इस शख्स को देखो
جس کا گزر اس بستی پر ہوا جو چھت کے بل اوندے پڑی تھی۔ وہ کہنے لگا اس کی موت کے بعد اللہ تعالیٰ اسے کیسا زندہ کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے اسے مار دیا 100 سال کے لیے۔ پھر اسے اٹھایا، پوچھا بتاؤ کتنی مدت پڑے رہے ہو؟ وہ کہنے لگا ایک دن یا دن کا کچھ حصہ۔ فرمایا تم پر 100 سال اسی حالت میں گزر چکے ہیں، اب ذرا اپنے کھانے اور پانی کو دیکھو، یہ خراب تو نہیں ہوئے، اور اپنے گدھے کو بھی دیکھو، ہم تمہیں لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دینا چاہتے ہیں۔ پھر دیکھو کہ ہڈیوں کے اس پنجر پر ہم کس طرح گوشت پوش چڑھاتے ہیں۔ اس طرح جب حقیقت اس کے سامنے بالکل نمایاں ہو گئی تو اس نے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ اس آیت میں جس شخص کا ذکر ہے وہ حضرت عزیر علیہ السلام ہے۔ جب حضرت عزیر علیہ السلام اپنے گدھے پر سوار ہو کر اپنے محلے میں تشریف لائے تو لوگوں نے آپ کو نہیں پہچانا۔ آپ علیہ السلام اپنا گھر بھی بھول چکے تھے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنے گھر پہنچے تو وہاں ایک نابینا اور اپاہج بڑھیا کو بیٹھے ہوئے پایا جس کی عمر تقریباً 120 سال تھی۔ وہ وہاں کے رہائشیوں کی والدہ تھی۔ جس وقت آپ علیہ السلام گھر سے نکلے تھے اس وقت وہ 20 سال کی جوان لڑکی تھی اور آپ علیہ السلام سے خوب واقف تھی۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے اس بڑھیا سے پوچھا کیا یہ عزیر کا گھر ہے؟ تو بڑھیا نے حیران ہو کر کہا جی ہاں۔ پھر بڑھیا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور بولی میں نے ایک عرصے سے کسی کے منہ سے عزیر کا ذکر نہیں سنا، اب تو لوگ بھی ان کو بھول چکے ہیں۔ اس پر حضرت عزیر علیہ السلام نے فرمایا میں ہی عزیر ہوں، اللہ نے مجھے 100 سال کے لیے موت کی نیند سلا دیا تھا اور مجھے اب اٹھایا ہے۔ بڑھیا نے کہا سبحان اللہ، بے شک عزیر کو ہم سے بچھڑے ہوئے 100 سال ہو چکے ہیں اور کسی سے ان کے متعلق ہم نے کچھ سنا بھی نہیں، لیکن آپ کیسے عزیر ہو سکتے ہیں؟ عزیر تو مستجاب الدعوت تھے، وہ جس مصیبت یا کسی مریض کے لیے دعا کرتے تھے وہ فوراً ٹھیک ہو جاتے تھے، لہٰذا اگر آپ دعا کریں کہ مجھے بصارت لوٹا دی جائے تو میں آپ علیہ السلام کو دیکھ کر بتاؤں گی کہ آپ عزیر ہیں یا نہیں۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے دعا کی اور اپنے دست مبارک کو اس کی آنکھوں پر پھیرا تو اس کی بصارت بحال ہو گئی۔ چونکہ وہ اپاہج بھی تھی تو آپ علیہ السلام نے بڑھیا کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا اللہ کے حکم سے کھڑی ہو جا، تو اللہ نے اس کی ٹانگیں بھی درست فرما دی۔ بڑھیا نے آپ علیہ السلام کو دیکھا تو پکار اٹھی میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ ہی عزیر ہیں۔ پھر بڑھیا ان کو لے کر بنی اسرائیل کے محلے میں ان کے عزیزوں کے گھر پہنچی۔ وہاں عزیر کا ایک بیٹا بھی موجود تھا جس کی عمر 118 سال تھی، جبکہ ان کے پوتے بھی قبیلے کے بڑے بزرگ اور سردار تھے۔ بڑھیا نے ان سب کو آواز دی اور کہا یہ عزیر ہیں، اللہ نے انہیں 100 سال کے لیے موت کی نیند سلا دیا تھا، یہ اب اللہ کے حکم سے اٹھے ہیں اور تم سے ملنے آئے ہیں۔ لوگوں نے پہلے تو یقین نہیں کیا، لیکن جب اس نے اپنی بینائی آنے اور ہاتھ پاؤں کے ٹھیک ہونے کے بارے میں بتایا تو سب حیران ہو گئے۔ ان کے بیٹے نے کہا میرے والد کے دونوں شانوں کے درمیان ایک سیاہ نشان تھا۔ آپ علیہ السلام نے اپنے دونوں شانوں کو کھولا تو وہاں وہ نشان موجود تھا۔ پھر بنی اسرائیل نے کہا کہ ہمارے اندر کوئی تورات کا حافظ نہ تھا سوائے حضرت عزیر علیہ السلام کے، اور بخت نصر نے تو تورات کے سارے نسخے جلا دیے تھے، لہذا آپ علیہ السلام ہمارے لیے تورات کو لکھ کر دکھا دیں۔ حضرت عزیر علیہ السلام کے والد نے بخت نصر کے ایام میں تورات کے ایک اصل نسخے کو دفن کر دیا تھا اور آپ علیہ السلام کے علاوہ کسی کو اس جگہ کا علم نہ تھا۔ چنانچہ حضرت عزیر علیہ السلام ان کو لے کر اس جگہ پہنچے اور گڑھا کھود کر تورات نکالی جس کے اوراق بہت زیادہ بوسیدہ ہو چکے تھے اور لکھائی بھی مٹ چکی تھی۔ پھر آپ علیہ السلام سب کو لے کر ایک درخت کے سائے میں تشریف فرما ہوئے۔ اتنے میں اللہ کے حکم سے آسمان سے 2 شعلے اترے اور آپ علیہ السلام کے سینے میں داخل ہو گئے اور آپ علیہ السلام کو پوری تورات خوب یاد آ گئی۔ آپ علیہ السلام نے نئے سرے سے تورات لکھ کر بنی اسرائیل کے حوالے کر دی۔ ایک تو آپ علیہ السلام نے تورات لکھی اور دوسرے آپ علیہ السلام کے ساتھ 2 شعلوں والا معجزہ پیش آیا جس کی وجہ سے بنی اسرائیل انہیں اللہ کا بیٹا کہنے لگے، معاذ اللہ۔ حضرت ابن عباس علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حضرت عزیر اس آیت کی حقیقت کے مصداق بن گئے اور ہم آپ کو لوگوں کے لیے نشانی بتا دیں، یعنی بنی اسرائیل کے لیے، اور یہ نشانی اس طرح تھی کہ آپ علیہ السلام جب اپنے بیٹوں اور پوتوں کے ساتھ بیٹھتے تھے تو وہ برے لگتے اور آپ علیہ السلام بالکل جوان لگتے، کیونکہ آپ علیہ السلام کی وفات 40 برس کی عمر میں ہوئی اور 100 سال بعد جب اٹھے تب بھی وہی عمر والی آپ کی زندگی تھی۔ مفسرین کے مطابق آپ علیہ السلام کی قبر اتر دمشق میں ہے۔